बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलमान खान और आप देख रहे हैं गुफ्तार चैनल। नाज़रीन, हम रोज़ ये सुनते हैं, ये बातें ख़बर आती हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट से डील हो गई, इमरान खान मान गए, ये डील हो गई, वो डील हो गई, अलीमा खान ने बाहर आके ये कह दिया, शेर अफजल ने ये बता दिया। क्वेश्चन ये है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट को या इमरान खान को एक दूसरे से डील कर लेनी चाहिए? इमरान खान क्या बाहर से आया है? इस्टेब्लिशमेंट क्या हमारी नहीं है? पहले क्या लोग नहीं करते हैं? नज़र मैं आपको एक चीज़ बड़े वसूख से कह दूं, और मैं पहले से भी कहता हुआ आ रहा था कि ये हालात आहिस्ता आहिस्ता जो है अपना धारा चेंज करेंगे, इतनी जल्दी नहीं होंगे। यानी हम क्या चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त विदड्रॉ कर ले और ये मान ले कि सब कुछ हमने किया, या हम करते हैं, या हमारी वजह से होता है। उनका तो ये एक आ जाता है ना, ख़बर आ जाती है कि जी ISPR ने कहा कि जी हम सियासत में, पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेंगे, वो तो उन्होंने कहना है। लेकिन अब लोगों को पता चल गया। लेकिन आप ऐसे भी नहीं कर सकते हैं कि बिल्कुल, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट हमारी है, आर्मी हमारे हैं, चलें कुछ जर्नल्स का होता है और जो भी होता है वो आपके सामने होता है, लेकिन इस चीज़ को इतनी जल्दी से जो है ना ऑन ना कोई करेगा, ना इसको ये करेगा कि हम कर दें। चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता होगी, इसके बाद एक और जर्नल आएगा, उसके बाद एक और जर्नल, वज़ीर आज़म भी बदलते रहेंगे। लेकिन क्योंकि जो वो कहते हैं ना कि जो आवाम की आवाज़ होती है वो सर चढ़कर बोलती है, यानी वो जो है जब आवाम निकलती हैं, जब आवाम बोलती हैं, तो फिर पॉलिटिक्स के अंदर ये चीज़ें करनी पड़ती हैं। ये नाज़रीन वो कहते हैं ना कि खल्क़े खुदा को नकार खुदा समझो, यानी जो आवाम की आवाज़ है उसको नकार खुदा समझो। तो ये इसीलिए कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें वाइंड अप होगी, रोल अप होगी, और चीज़ें जो हैं आहिस्ता आहिस्ता सही तरफ जाएगी। ये देखें, इतनी आसान से लोग विदड्रॉ नहीं करते। आप किसी भी एक एवोल्यूशन को या एक रेवोल्यूशन को देखें तो ऐसा नहीं होता। यानी आप क्या चाहते हैं कि जी यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आके कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह, ये तो सब मानते हैं, लेकिन क्योंकि उस वक्त ये सिचुएशन नहीं थी, लोग हज़ारों साल से एक काम कर रहे थे, 75 साल से एक चीज़ हो रही है, अचानक कैसे हो जाएगा? आहिस्ता आहिस्ता टाइम लेगी। मैंने आपको ये पहले भी एक व्लॉग में बताया था कि चीज़ें वाइंड अप होगी, रोल अप होगी, लेकिन टाइम लगेगा। अब देखें, जो भी होता है, मैंने आपको पहले भी एक उसमें कहा था कि हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम गलत होते हैं। हमें पता भी होता है कि हमारे अपने गलत हैं। मतलब मुझे पता होता है कि मेरा वालिद गलत है, मेरा बड़ा भाई गलत है, हमारे ख़ानदान वाले गलत है, लेकिन जब हम अपने घर की बात करते हैं तो हम अपने घर वालों को, यानी बाप को, बड़े भाई को, उनको प्रोटेक्ट करते हैं कि नहीं वो सही है। इसी तरह जब हम अपने ख़ानदान पे आते हैं तो हम ख़ानदान वालों को प्रोटेक्ट करते हैं और उसकी वजह से दूसरों के साथ लड़ते हैं। इसी तरह जब हम अपने सूबे की बात करते हैं, अपने शहर की बात करते हैं, हर बंदे को अपने मस्कन से, अपने जहाँ पर वो रहता है उससे मोहब्बत होती है। तो हर बंदे को इसी तरह से अपने इदारे से भी मोहब्बत होती है। तो वहाँ पर इदारे से मोहब्बत है, कोई इदारे को इस कदर नीचे लाकर जो है ना नहीं छोड़ेगा, उसको ख़त्म नहीं करेगा। चीज़ें ठीक होगी, लोगों को पता चलना शुरू होगी, वक्त आएगा बदलेगा। मैंने कल भी कहा था आपको व्लॉग में कि चीज़ों को टाइम देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चीज़ों को टाइम नहीं देते तो उसके बाद वो टाइम नहीं आता, यानी कि वो वक्त फिर जल्दी नहीं आता बदलने का। देखें, चेंज द फेस, ये एक सिचुएशन है जब दो लोग लड़ रहे हो और वो किसी फैसले पे नहीं पहुंचते, तो किसी ने कहा चेंज द फेस, यानी एक तीसरा बंदा लेकर आओ और उससे कहो कि यार इनका फैसला कराओ, तो वो मान जाएंगे। अगर आप दो बंदे लेकर आएंगे तो दोनों में जो है ना सिचुएशन ख़राब होगी। इसी तरह चेंज द फेस का मतलब ये है, देखिए इस वक्त जो सबसे ज़्यादा लोग परेशान हैं, आपको पता है वो कौन है? जो हुकूमत में है। ये पहली दफ़ा हुआ है कि जो अपोजिशंस बेंचेस पर आने वाले लोग हैं या जिनको हुकूमत नहीं दी गई वो परेशान हैं, नहीं है, बल्कि जिनको हुकूमत दी गई है वो परेशान है, और जिन्होंने दी है वो भी परेशान है। क्यों? क्योंकि अब लोगों को पता लगना शुरू हो गया। नजर मैं मानता हूँ, मैंने पहले भी कहा था कि 2018 में भी जो हुकूमत आई थी स्टैब्लिशमेंट की वजह से, 13 में भी जो आई थी, 8 में भी आई थी, 2 में भी आई थी, होता रहा है, लेकिन लोगों को इस तरह से पता नहीं था। इससे पहले भी धांधली होती रही है। धांधली कोई पाकिस्तान में नई बात नहीं है। जब धांधली को ख़त्म करने के लिए चीज़ें की जाती रही है तो ये सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टियां उसके ख़िलाफ़ आती थी। मसलन जो EVM मशीन थी उसको नहीं लाया गया, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक नहीं दिया गया क्योंकि उन्होंने धांधली करनी थी। तो वो क्या नहीं होता रहा, ये सारी चीज़ें होती रही है, लेकिन चीज़ें वो भी आवाम को पता लगना चाहिए। अब आवाम को पता लगना शुरू हो गया कि क्या सही है और क्या गलत है। पहले आवाम को ज़रा पीछे रखा गया था, आवाम को ऐसे ही लगता था, यानी कि
اس سے پہلے بھی کسی کی بھی حکومت آتی تھی، بے نظیر کی آتی تھی، نواز شریف کی آتی تھی، عمران خان کی آتی تھی، انہی لوگوں نے حکومت کی نا، تو وہ آ کے کہتے تھے جی ہم عوام کے منتخب نمائندے ہیں۔ آج ہمیں پتہ چل کہ وہ عوامی نمائندے نہیں ہوتے تھے۔ اب آئندہ آنے والے وقتوں میں یہی چیزیں شروع ہو جائے گی کہ لوگ عوام کی طرف دیکھیں گے، تو جب لوگ عوام کی طرف دیکھیں گے نا اور عوام کے پاس آ کے ووٹ لیں گے اور پھر عوام ان سے پوچھا کرے گی تو کام بھی ہوگا، کیونکہ اس وقت تو دیکھیں نا میرے ذہن میں مجھے اگر پتہ ہے کہ مجھے عوام نے منتخب نہیں کیا، مثلا میں آپ کو سمپل سی اگزامپل دیتا ہوں، اس وقت کی حکومت کو پتہ ہے کہ وہ عوام کی وجہ سے نہیں آئی، اسی لیے تو عوام کا کام نہیں ہوتا۔ جب عوام کی وجہ سے آئے گی تو ان کا کام بھی کرنا پڑے گا، ان کو پتہ ہے کہ یار یہ حکومتیں کہیں اور سے آتی ہیں، بیک ڈور راستے کہیں اور ہیں، اب جب عوام کی حکومت آئے گی تو وہ کریں گے۔ مثلا اب مریم نواز کو نہیں پتا کہ جو حکومت بنائی گئی ہے، نواز شریف کو نہیں پتا، نواز شریف 60,000 کی ووٹ سے آ رہا ہے یہ یہاں لاہور میں، اسی طرح مہر شرافت بھی اپنی سیٹ جیت چکا ہے، یعنی جو کوئی وزیر، مثلا مجھے ایک بات بتانا، چھوٹی سی ایک بات ہے کہ ایک بندہ نقل کر کے پاس ہوتا ہے، بلکہ نقل کر کے وہ فرسٹ آ جاتا ہے یا اسے نقل کروائی جاتی ہے، تو ذرا آپ سارے کے سارے کچھ نہ کچھ تو پڑھے ہوں گے، کسی نے 10 جماعتیں، کسی نے 12، کسی نے گریجویشن، کسی نے، مجھے یہ بتائیں کیا وہ خوشی ہوتی ہے؟ اگر ہم نقل کر کے بھی، پیپر آؤٹ کر کے بھی اور اس کا پیپر دینے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد فرسٹ آتے ہیں تو ہمارے چہرے پر ایک ندامت رہتی ہے، ہمارے اندر ایک ہمارا نفس ہمیں بتاتا ہے کہ ہم وہ نہیں ہیں جو لوگوں کو نظر آ رہے ہیں۔ دیکھیں جب انسان خود اپنے ہی کٹہرے میں آ کے کھڑا ہو جائے نا تو وہ ہار جاتا ہے، اور یہ لوگ آج اپنے ہی کٹہروں میں کھڑے ہیں، ہرے ہوئے چہرے ہیں ان کے الفاظ، ان کی زبان، ان کے دل، ان کی آنکھیں، ان کے چہرے کے تاثرات ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دے رہے۔ کیوں نہیں دے رہے؟ کیونکہ خود ان کو پتہ ہے کہ ہم کیسے آئیں۔ اس سے پہلے بھی ہوتا تھا، لیکن پہلے تھوڑا سا سچویشن ہوتی تھی، جس نے جیتنا ہوتا تھا نا وہ اسٹیبلشمنٹ کو پہلے سے پتہ چل جاتا تھا کہ ہوا کی طرف چل رہی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ بھی اس طرف چلی جاتی تھی۔ یہ پہلی دفعہ جو ہے اگر یہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا تو بالکل ایک جو ہے نا 180 ڈگری پہ کر دیا، اور وہ اتنا کر دیا کہ اب ان سے خود بھی نہیں سنبھالا جائے گا۔ دیکھیں جب خرابی کی طرف آتی ہے نا، چیزیں خراب ہوتی ہیں نا، تو پھر اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں، تو پھر اس طرح کی سچویشن سامنے ہوتی ہے۔ میں صرف ایک بات جانتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ اللہ کبھی ظلم کا ساتھ نہیں دیتا۔ ظلم ہونے ضرور دیتا ہے، ظلم ہوتا ہے، جب ظلم ہوتا ہے اور لوگ ظلم کا ساتھ دیتے ہیں تو پھر فرعون جو ہے وہ حکومت کرتا ہے، پھر موسیٰ کو بھاگنا پڑتا ہے، موسیٰ کو جلا وطن ہونا پڑتا ہے، لیکن آخر میں وہ جلا وطنی ہو یا بھاگنا ہو، ایٹ دا اینڈ آ کر بھی اللہ تعالیٰ ظلم کے خلاف ہی آتا ہے، وہ کبھی ظلم کے حق میں آتا نہیں ہے۔ یہ سوچ لیں کہ ظلم آپ کر سکتے ہو، حضرت علی کا قول ہے نا کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نہیں، تو کفر کا نظام تو چلتا رہا ہے، بلکہ کفر کا نظام اس وقت اوپر ہے، اگر آپ دیکھیں تو باقی دنیاوں میں دیکھیں تو وہ ٹھیک چل رہا ہے، لیکن ظلم کا نظام، اب حضرت علی نے یہ بھی نہیں کہا کہ نہیں چلتا، انہوں نے کہا زیادہ دیر تک نہیں چلتا۔ تو ظلم شروع کب ہوتا ہے؟ جب لوگوں پہ ہوتا ہے، جب دکھائی دیتا ہے، جب ہر زبان کے اوپر آ جاتا ہے، ہر زبان زد عام ہو تو پھر ہوتا ہے۔ اب یہ چیزیں جو ہو رہی ہے وہ سب کو پتہ لگنا شروع ہو گئی ہے، تو اسی لیے اس ظلم کا ٹائم اب ختم ہونے کو ہے، یہ ظلم زوال پذیر ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ ایک وقت آئے گا اور وہ بہت قریب ہے، بس مجھے اور آپ کو اس کا انتظار ہے۔ ہماری دعا ہے کہ پاکستان یوں ہی پھولتا بڑھتا رہے۔ پاکستان زندہ باد۔